मैं मोहम्मद शकील अब्दुल अजीज कुरैशी, मलकापुर, बुल्ढाना जिला, महाराष्ट्र। 89वीं ऑल इंडिया जमीयतुल कुरैश की कॉन्फ्रेंस चल रही है, जिसके नुक्ते नज़र पूरे भारत से, तमाम सूबों से यहाँ पर काफ़ी लोगों ने शिरकत की है। बिलखुसूस उत्तर प्रदेश मुरादाबाद से मोहतरम मोहम्मद रिजवान कुरैशी और साथ ही साथ मोहम्मद गुफरान कुरैशी, जिनका ताल्लुक मुरादाबाद यूपी से है, जो जिला सदर है। इस ज़मन में मैं जनाब रिजवान साहब से अहले कुरैश के ताल्लुक से जानना चाहूँगा कि अहले कुरैश क्या है, ये अहले कुरैश कब बनी, इसका शिजरा आपके पास मौजूद है जो साहब ने अभी कॉन्फ्रेंस में बताया है। इस ज़मन में सबसे पहले मैं रिजवान साहब आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आप किस मकसद को लेकर इस कॉन्फ्रेंस में शरीक हुए। देखिए, सबसे पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि हर 5 साल के अंदर ऑल इंडिया सदर का इंतखाब होता है। आज यहाँ पर जो तकरीबन आज 5वीं मरतबा सिराजुद्दीन कुरैशी साहब यहाँ के ऑल इंडिया सदर मुंतखब हुए हैं। मुत्तफिक इत्तेफाक राय से तमाम सूबा सदर यहाँ मौजूद थे। इत्तेफाक राय से उनको 5वीं मरतबा सदर चुन लिया गया है। सबसे अहम तो बात इस मीटिंग की ये थी कि उसके अंदर तमाम बातों को तय करने के बाद सदर का चुनाव हुआ है और हम उनको तहे दिल से यूपी से आए हुए तमाम हमारे साथी मुबारकबाद पेश करते हैं कि 5वीं मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको सदर मुंतखब किया। साहब, मैं एक सवाल आपसे ये जानना चाहूँगा कि ऑल इंडिया जमीयतुल कुरैश अपनी क्या मकासद रखती है। देखिए, मकासद के एतबार से अगर मैं बात करना चाहूँ तो इनका एक ही मकसद है कि इस मुल्क के अंदर रहते हुए एक अच्छा हिंदुस्तानी बनना, इस्लाम की तालीमात और अखलाकियात को एक तरीके से अपने अंदर पैदा करके तालीम को अपने साथ लेकर और तालीमी मिशन को दूसरे तक पहुंचाकर इस मुल्क का एक अच्छा बाशिंदा बनना और मुल्क और कौम की खिदमत करना, यही इसका एक मकसद है कि तालीम को हम ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोग दें ताकि एक इंसान एक अच्छा इंसान बने और अपनी कौम और अपने मुल्क की खिदमत करे। दूसरा ये पूछना चाहूँगा कि इस कॉन्फ्रेंस में अभी आपने जो है एक स्क्रिप्ट जो है सामाईन को बताई है सदर साहब की मौजूदगी में, तो उस स्क्रिप्ट में जो आप बताना चाह रहे थे कि कुरैश बिरादरी का शिजरा है, तो मैं आपसे तफसीलवार उस शिजरे के बारे में जानना चाहूँगा। देखिए, इस मुताल्लिक मैं ये कहूँगा कि जितना महफूज शजरा कुरैश बिरादरी के पास मौजूद है, मैं अपने उन अकाबिर और बुजुर्गों की इस बात की खिदमत को तायद करूँगा कि उन्होंने इसको महफूज रखा जो आज हमारे पास मौजूद है। तो हमारी शाख कहाँ से मिलती है और हम कितने साल पहले आए थे, इसका मुख्तसर सा वाक़या मैं आपको बताए देता हूँ कि हम कहाँ से आए थे यहाँ पर हिंदुस्तान। हम लोग यहाँ पर हाफिज शेख मोहम्मद जान सरवर्दी कुरैशी 700 हिजरी के करीब हजरत सैयदना साहब विलायत साहब के हमरा हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए थे और 790 में उन्होंने वफात पाई। उनकी 80 आदमी और भी थे जिनका मुफस्सल जिक्र जनाब मिर्ज़ा लाल बेग साहब जो अकबर बादशाह के ज़माने में हुए हैं, अपनी किताब समरात कुदस में लिखा है कि हाफिज साहब वास्ते इराक से दरियाए चिनाब के किनारे वहां पर अमरोहा जिला मुरादाबाद तशरीफ लाए थे। ये एक शजरा है हमारी पूरी कौम का। इसके अंदर हमारा वास्ता मिलता है कबीला कुरैश जनाब नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम के खानदान मुबारक से कि वहाँ पर शाखें हमारी पहुंची हुई हैं। ये मुख्तसर सा मैंने बता दिया, बाकी तफसीलात पूरी जो है ये मेरे शजरे के साथ मौजूद है, इसके लिए लंबा वक्त दरकार है, मगर मैंने मुख्तसर सी बात आपको बता दी। ऑल इंडिया जमीयतुल कुरैश की जो है बुनियाद किसने डाली और कब डाली? ये हमारे बुजुर्गों में जनाब कायद आज़म हजरत भैया बशीरुद्दीन, उन्होंने इसकी बुनियाद अब से 100 साल कबल डाली थी, जिसको सन 2024 में पूरे 100 साल होने जा रहे हैं। इसी के वास्ते से हमारे सदर सिराजुद्दीन कुरैशी जो ऑल इंडिया सदर हैं और हमारे सूबाई सदर यूपी के जनाब डॉक्टर यूसुफ कुरैशी साहब ने फरवरी के अंदर एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस जो रामलीला ग्राउंड में होगी, इसी निस्बत से करने का फैसला किया है। आज उसी का यहाँ पर तमाम पूरे कॉन्फ्रेंस के लिए मशवरा हुआ है और इंशाअल्लाह वो पूरे जोश और खरोश के साथ, पूरे अमन व अमान के साथ दिल्ली के रामलीला ग्राउंड में हम करेंगे। कि आज भारत के अंदर जमीयतुल कुरैश के जरिए चलाए जाने वाले प्रोग्राम्स कौन से हैं
اور آج قریش برادری کس مقام پر ہے، جیسے معاشی اعتبار سے، تعلیمی اعتبار سے اور دیگر؟ دیکھیے تعلیمی اعتبار کی تو بات میں یہ کہوں گا کہ جو دن بھی نکل رہا ہے تعلیم کی طرف ہمارے بزرگ زور دے رہے ہیں اور تعلیم سے وابستہ اپنی قوم کو کر رہے ہیں. اس لیے تعلیمی میدان میں جہاں پچھلے سالوں میں 50 سالوں میں 40 سالوں میں دیکھا جائے اب کافی حد تک تعلیم کے اندر سدھار ہوا ہے، اور آگے بھی میں اللہ کی ذات سے امید کرتا ہوں کہ تعلیم کے اعتبار سے قوم کے اندر سدھار آئے. آخر میں صاحب ایک سوال آپ سے یہ کروں گا کہ آپ ہم وطنی بھائیوں کے لیے قریش برادری کی طرف سے کیا میسج دینا چاہوں گے؟ ایک محبت کا پیغام، ایک پیار کا پیغام. یہ ہندوستان ہے، یہاں پر سب سے بڑی خوبی جو ساری دنیا کے اندر سے ایک نایاب مانی جاتی ہے کہ ہر مذہب کا انسان اپنے تہوار اپنی مذہب کی آزادی کے ساتھ رہتا ہے. یہ اس ملک کا بہت بڑا ایک آئین ہے، جو آئین اس ملک کی ہر ایک قوم کو آزادی کے ساتھ دیتا ہے. جمعیت القریش کی جانب سے میں یہ بات کہوں گا کہ ہمیشہ ایک اچھا ہندوستانی بن کر رہے اور پیار محبت کا پیغام اپنے ملک کو دیتا رہے. یہی اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اس ملک میں اللہ پاک امن و امان رکھے اور یہاں کے رہنے والوں میں محبت، ایک دوسرے کی ہمدردی کو اللہ پاک قائم رکھے تاکہ ہمارا ملک ترقی کرے. قریش برادری کا یہ بہترین شجرہ کہاں سے دستیاب آپ کو ہوا؟ اس کے متعلق میں آپ کو بتا چکا ہوں. یہ سابقہ ہمارے بزرگ اور ہمارے اسلاف جو گزرے ہیں انہوں نے بڑی محنت سے اس شجرے کو جمع کیا، تمام تاریخ کو کتابوں سے لے کر. ایک کتاب ہے جس کو تاریخ الشیوخ کہتے ہیں، سن 1990 میں سن 1927 میں یہ شائع ہوئی تھی. یہ کتاب میرے پاس موجود ہے. اس کے اندر پورا شجرہ، پوری حقائق اس کتاب کے اندر موجود ہیں. تو اس لیے ہم لوگ اس کی کوشش کر رہے ہیں، جیسا کہ ہمارے صدر صاحب غفران صاحب موجود ہیں مراد آباد سے، شفیق الرحمان صاحب موجود ہیں، اور ہمارے صاحب حاجی رضوان صاحب موجود ہیں، حاجی احسان صاحب، حاجی نفیس صاحب، یہ سب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور مل جل کر ہم اس پہ کوشش کر رہے ہیں کہ جلد از جلد یہ رام لیلا گراؤنڈ میں جو کانفرنس ہونے والی ہے ہم یہ پبلک کے ہاتھوں میں اور اپنی قوم کے ہاتھوں میں یہ امانت سونپ دیں. کیونکہ کوئی بھی جب تک ہم تک امانت پہنچی ہے تو یہ ہم چاہیں گے کہ یہ ہماری برادری کے ایک ایک فرد کے پاس امانت پہنچ جائے. یہ جو میرے پاس شجرہ موجود ہے یہ اب سے تقریباً 100 برس پہلے 1927 کے اندر ہمارے بزرگوں نے، جب ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش سب ایک تھا، اکھنڈ بھارت تھا، اس وقت کی یہ تاریخ میرے پاس موجود ہے. اور یہ ایسی تاریخ ہے کہ اس تاریخ کے ذریعے اور اس شجرے کے ذریعے میں یہ بات ثابت کرنا چاہتا ہوں، یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم جو اس وقت یہاں پر قریشی موجود ہیں ہماری تاریخ کیا ہے اور ہمارا شجرہ کس سے جا کر ملتا ہے. تو میں اس کے لیے یہ بتانا بہت بہتر سمجھتا ہوں. یہ شجرہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت نوح علیہ السلام تک، حضرت نوح علیہ السلام سے لے کے حضرت ابراہیم علیہ السلام تک، اور جناب نبی کریم علیہ السلام سے لے کر سن 700 ہجری میں ہمارے چنار جو ایک علاقہ ہے وہاں سے ہوتے ہوئے ہندوستان تشریف لائے تھے جان محمد، جن کا وصال 790 ہجری میں ہوا. امروہہ کے اندر ان کا قیام ہوا. اسی سے تمام شاخیں ہندوستان میں، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں اور ملک کے دوسرے حصوں میں پھیلی. تو میں اس بات سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس کو ایک جگہ یکجا کر کے میں تمام قوم کو یہ اس کی تاریخ پہنچانے کی ذمہ داری ادا کر رہا ہوں. اللہ پاک اس کو قبول فرمائے. اور ہم اس کے ذریعے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارا حسب نسب جو جا کر ملتا ہے وہ قبیلہ قریش عرب سے جا کر ملتا ہے. اس کتاب کے اندر تمام تاریخ موجود ہے، اور اس شجرے کے اندر جو آپ حضرات کو میں دکھا رہا ہوں اس کے اندر تمام پوری کی پوری تاریخ موجود ہے. یہ تھے محمد رضوان صاحب، جن کا تعلق یوپی مراد آباد سے ہے، جنہوں نے الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے قریش برادری کا جو شجرہ ہے اس کی معلومات ہم تک پہنچائی ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد آپ کے سامنے ان کا ایک شجرہ کتابچے کی شکل میں عام لوگوں تک پہنچنے جا رہا ہے. میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آپ سے الوداع لیتا ہوں. السلام علیکم.